कहने लगा यार मैं अब्दुर्रहमान हो के ये सोचता हूँ 5 साल से सिर्फ इसलिए दुरूद पढ़ रहा था कि कभी तू तो आएगा और फिर मैं तुझे बताऊंगा कि बहरूप कैसे भरा जाता है। कहता सिर्फ तुझे धोखा देने के लिए ये चेहरा, ये तस्बीह, ये दाढ़ी, ये रसूलुल्लाह का नाम अपनाया, ये इतना ताकतवर है कि जब इसको पढ़ता हूँ तो हिंदुस्तान के बादशाह का ताज मेरे कंधों में रखा है। अगर मैं सही नीयत से पढ़ूंगा तो फिर क्या कुछ नहीं चाहिए वाला है। अल्लाहु अकबर। अल्लाह ने जो अल्लाह के महबूब बंदे उनको कुरान में अपना दोस्त कहा है, और कोई दोस्त ऐसा नहीं है दुनिया में जो अपने दोस्त की बात टाल दे। तो फिर अल्लाह ने जिनको दोस्त कह दिया उनकी बात कैसे टाली जा सकती है? कोई वली ऐसा नहीं, कोई पीर नहीं, कोई आलिम नहीं जिसकी दुआ रद्द हो जाए। लेकिन जब हम दुआ करते हैं, अब करें क्या? इधर दुआ करना शुरू करते हैं, या अल्लाह ये हमारी बहन है, इसका ये मसला है, हमारा भाई है, अभी दुआ चली रही होती है, बीच में फरिश्ते पहुंच के पर्ची लगा देते, ये अल्लाह ये मौलाना साहब जिसके लिए दुआ मांग रहे हैं ये तो ठग है, ये जिसके लिए दुआ मांगे जा रहे हैं ये सूदखोर है, ये जिसके लिए दुआ मांग रहे हो ये गीबतें करती है, या अल्लाह ये इमाम साहब जिसके लिए दुआ मांग रहे हैं ये लोगों पर बहतान बांधती है, या अल्लाह ये दूसरे की बेटियों को बदनाम करती है। और सारी की सारी दुआएं वहीं रुक जाएंगी। अब ये सुबह शाम लगी हुई हैं दुआएं करवाने के लिए, धगाधग कि आज फलां मौलवी के पास चलो, आज फलां के पास चलो, आज फलां के पास चलो, लगी हुई हैं जोर शोर के साथ। ये भी लगे हुए हैं। वो था ना एक बंदा औरंगजेब रहमतुल्लाह अलैह के दरबार में पहुंचा और उसने दरबार में जाके बादशाह से कहा कि मैं तेरे से बहुत ज्यादा दौलत और जागीर चाहता हूं। तो बादशाह ने कहा तेरे में तो कोई खूबी नहीं है। कहने लगा मेरे में खूबी है, मैं बहरूपिया हूं, अपना चेहरा अपना लिबास रंग ढंग बदल लेता हूं, मैं अगली बार आऊंगा भेस बदल के। अगर तो तुम मुझे पहचान गए तो मैं हार जाऊंगा, और अगर तुम मुझे नहीं पहचान सके तो तुम हार जाओगे, और अगर आप हार गए तो जो मैं कहूंगा वो तुम्हें देना होगा। बादशाह ने उसके साथ, अल्लाह वाला था, उसने भी शर्त लगा लिया, कोई बात नहीं ठीक है आने दे। 1 साल बाद आया, फौजियों की भर्ती हो रही थी, पूरा जिस्म बना के फौजियों जैसे कपड़े पहन के, वैसे ही चेहरा मोहरा बना के, बड़ी बड़ी मूछें रख के, पूरा जब भर्ती चल रही थी हर एक फौजी को बादशाह के आगे पेश किया जाता था कि ये देखिए यस हो जाती थी भर्ती के लिए। जब उसकी बारी आई बादशाह के सामने पहुंचा, उसने अपना नाम नूम बताया तो बादशाह सलामत ने अपनी जेब में हाथ डाला, 3 दिनार सिक्के के निकाले और फरमाया अब्दुर्रहमान हमने तुझे पहचान लिया, ये सिक्के पकड़ और निकल गए यहां से। बहरूपिया हैरान हुआ कि तो चलो कोई बात नहीं। अब 2-4 साल बाद फिर उस्तादों की भर्ती हो रही थी, वो उस्ताद बन के आया, बेहतरीन शेरवानी पहन के, लंबी दाढ़ी, बढ़िया टोपी, भोपाली स्टाइल में सब कुछ, कुर्ता वुर्ता कफ लगा के। अब बेहतरीन उसने फारसी उर्दू अदब सब कुछ सीख लिया। उसके पता था कि हर तीसरे साल भर्ती होती है उस्तादों की। अब महल में जब उस्ताद पेश किए जा रहे थे, जब ये सामने आया तो औरंगजेब रहमतुल्लाह ने फिर जेब में हाथ डाला, 3 सिक्के निकाले तो वो मैं अब्दुर्रहमान यार हमने तुझे पहचान लिया, ये पकड़ अपने सिक्के और निकल ले यहां से। चले खैर ये बात आई गई हो गई। बादशाह कहीं जा रहा था सफर में, तो जब वो इलाके से निकला आगरे से आगे, पहाड़ी सिलसिले शुरू हो गए, तो कहीं जा रहा था कोई फतेह कर। तो रास्ते में बादशाह ने क्या देखा कि एक पहाड़ की चोटी की तरफ लोग कतार बना के जा रहे हैं, एक तरफ से और दूसरी तरफ से उतर रहे। उसने फौरन अपने सिपाहियों को कहा पता करो इस पहाड़ पर क्या माजरा है। तो थोड़ी देर में खबर बादशाह हुजूर के पास पहुंच गई कि हजरत वहां एक अल्लाह के वली रहते हैं, लोग जाते हैं दुआएं करवाते हैं आ जाते हैं। अब ये भी क्योंकि अल्लाह का वली था तो क्या ठीक है मैं भी दुआ कराऊंगा। अब ये भी चल पड़े।
اوپر جب قریب پہنچے غار کے تو پتہ لگا لائن میں لگ کے ہی باری آتی ہے، لائن میں لگ گئے۔ جب ان کی غار میں داخل ہوئے، اندر بڑا خوبصورت نورانی سما، ایک بندہ جو اللہ کا ولی تھا، چہرے پہ بڑی اس کی نورانیت، ہاتھ میں اس کی تسبیح، نبی علیہ السلام کا درود پاک پڑھ رہا ہے، بیٹھا ہوا ہے۔ بادشاہ سلامت گئے، سلام کیا، وعلیکم السلام، دو زانوں ہو کے اس کے پاس بیٹھے کہ اللہ کے ولی میرے لیے دعا کرو۔ انہوں نے دعا کی کہ یار کچھ نصیحت بھی کرو آپ۔ تو اس اللہ کے ولی نے ایک نصیحت کی، کہنے لگا سن، جہاں جا رہا ہے اگر اللہ فتح دے دے تو غرور نہیں کرنا۔ اللہ اگر آپ کو فتح دے تو غرور نہیں کرنا، لیکن اگر شکست ہو جائے تو حوصلہ نہیں چھوڑنا، یہ سب اللہ کے اختیار میں۔ بادشاہ بڑا خوش ہوا، نصیحت لی۔ جب وہاں سے اٹھ کے واپس چلا، ابھی دروازے تک پہنچا تھا تو وہ جو اللہ کا ولی تھا نا، اٹھ کے کھڑا ہوا، اس نے آواز ماری، کہنا اورنگزیب آج نہیں پہچانا متروں کو، ادھر دیکھ ادھر، کوئی آج پہچانا نہیں۔ 5 سال پہلے آ کے اس راستے پہ بیٹھ گیا، کبھی تو بادشاہ یہاں سے گزرے گا۔ پنجگانہ نماز شروع کی، تسبیح پکڑ لی، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وسلم۔ صبح دوپہر شام سوائے درود پاک کے کوئی کام ہی نہیں۔ اللہ کی مخلوق متوجہ ہو گئی، لوگ آنے لگے، دعائیں کروانے لگے۔ اب وہ روز اس انتظار میں، کبھی تو اورنگزیب گزرے گا یہاں سے۔ وہ دن آ گیا کہ بادشاہ گزرا، بادشاہ نے آ کے بیٹھ کے دعا کروائی، نصیحت لی۔ جب دروازے پہ پہنچا اس نے آواز مارا، کیوں آج عبد الرحمان کو نہیں پہچانا؟ بادشاہ حیران ہو، کہتا خدا تیرا بھلا کرے، یہ تم نے کیا کر دیا، یہ کیا تم نے بھیس اختیار کیا؟ کہ میں جلدی میں ہوں۔ بادشاہ نے کہا میں جلدی میں ہوں، لیکن تو بتا ابھی فی الحال کیا چاہتا ہے؟ تسبیح اس کے ہاتھ میں تھی، درود شریف پڑھتا تھا کیونکہ پچھلے 5 سال سے۔ بادشاہ کو جلال میں کہنے لگا یہ سر پر جو تاج پہنا ہوا نا تو نے، بادشاہ کے سر پہ تاج رکھا ہوتا تھا، کوہ نور ہیرا اس میں لگا ہوتا تھا، کہ جو تاج تو نے سر پہ پہن رکھا ہے نا، اس کو اتار کے ہمارے قدموں میں رکھو، کیونکہ وعدہ تھا۔ بادشاہ نے وہ تاج اتارا، اس کے قدموں میں رکھا، وعدہ تھا نا۔ پھر جب واپس چلنے لگا نا، اس فقیر نے دوبارہ آواز ماری۔ اب اس بار جو اس کا لہجہ تھا، کیونکہ بادشاہ بھی اللہ کا ولی تھا، وہ لہجہ بدلا ہوا تھا۔ اس نے کہا بادشاہ یہ اپنا تاج اٹھا، بھاگ جائے یہاں سے۔ بادشاہ نے پوچھا کیوں؟ تیری خواہش تھی نا کہ تو شرط جیتے گا، اب تو جیت گیا ہے، میں اب سفر میں ہوں، تاج دے دیا ہے، میں دربار میں پہنچوں، آنا جاگیر بھی دوں گا، دولت بھی دوں گا، ساز و سامان بھی۔ کہتا نہیں فالتو باتیں نہ کر میرے سے، یہ اپنا تاج اٹھا، نکل جا یہاں سے باہر۔ وہ فقیر رونے لگا، بادشاہ بھی سمجھ گیا، پھر واپس آیا، پوچھا کیا بات کیا ہے، اصل بات بتا۔ کہنے لگا یار میں عبد الرحمان ہوں کہ یہ سوچتا ہوں 5 سال سے صرف اس لیے درود پڑھ رہا تھا کہ کبھی تو آئے گا اور پھر میں تجھے بتاؤں گا کہ بحروب کیسے بھرا جاتا ہے۔ کہتا صرف تجھے دھوکہ دینے کے لیے یہ چہرہ، یہ تسبیح، یہ داڑھی، یہ رسول اللہ کا نام اپنایا، یہ اتنا طاقتور ہے کہ جب اس کو پڑھتا ہوں تو ہندوستان کے بادشاہ کا تاج میرے قدموں میں رکھا ہے۔ اگر میں صحیح نیت سے پڑھوں گا تو پھر کیا کچھ نہیں مجھے ملنے والا ہے۔ کہتا صرف یہ پڑھنے سے ملک کے سربراہ کا تاج یہ پڑا میرے پیروں کے اندر۔ نیت اگر درست ہو جائے کیا نہیں ملے گا؟ دنیا کتنے دن کی ہے؟